पैदा होने वाला। और आज आलम यह है कि नए पाकिस्तान में उसी कर्जे को अब पैकेज कहते हैं, और वो पैकेज के ऊपर जो है वो खुश भी होना चाहिए, पैकेज के ऊपर लुटियाँ भी डालनी चाहिए। और पैकेज बहुत फ़ख्र की बात होती है कि पाकिस्तान को अब IMF से जो है वो पैकेज मिलने वाला है। इससे अंदाज़ा लगाइए कि IMF के पास तमाम हुकूमतें जाती रही हैं, और IMF के पास जाना कोई नई अनहोनी बात नहीं है, लेकिन पॉइंट यह है कि IMF की शराइत पर सरनगू करना, अपनी आवाम को उनके सामने ज़िबा कर देने का वादा करके आना, ये तकलीफ़ दे बात है। और इससे जब हम कह रहे थे कि गवर्नर स्टेट बैंक जो हैं वो भी उनके मुलाजिम हैं, और मुशीर ख़जाना साहब का भी एक, आपको पता है, IMF के साथ एक ताल्लुक़ और वो रहा है। और अभी जो 33 मशहूर ज़माना बिल पास किए गए हैं, उसके अंदर स्टेट बैंक के हवाले से जो एक बिल पास किया गया है वो इटसेल्फ बहुत ख़तरनाक है, जिसके अंदर आप स्टेट बैंक को किसी बात पे पूछ नहीं सकेंगे, और स्टेट बैंक आपको मालूम होना चाहिए कि डायरेक्टली कहाँ रिपोर्ट करेगा और क्या होगा। पाकिस्तान के लिए बहुत बहुत मुश्किल और तकलीफ़ दे हालात है, और इसकी तब की सिर्फ की ज़िम्मेदारी एक शख्स, सिर्फ एक शख्स, और वो है इमरान खान, उसके ऊपर आयद होती है। इस आदमी के छोटा काम कूड़ा उठवाने से लेकर मतलब फॉरेन पॉलिसी और ये IMF के मुआहदे तक, ये शख्स कुछ भी करने में कामयाब नहीं हो सका। ये सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को तकलीफ़ दे सकता है, और पाकिस्तान को जो रुलाने की उसने बात की थी, हमें रुला लेता तो शायद हम बर्दाश्त कर जाते, लेकिन वो रुलाने की बात सिर्फ हमारे लिए नहीं की थी, उन्होंने पूरी पाकिस्तानी कौम को रुलाने का वादा किया था, और जिसके ऊपर वो पूरा अमल कर रहे हैं इस वक्त। ये बताइएगा कि पंजाब हुकूमत से बल्कि PTI से अवाम तो मायूस हो चुकी है, लेकिन ओपोजिशन भी कुछ नहीं कर रही। PDM ने लॉन्ग मार्च का ऐलान करना था, वो भी नहीं हो सका। तो एक तरफ जो अवाम हुकूमत से मायूस है, ओपोजिशन से भी मायूस, आप नहीं समझते कि हो गई है, ना घर इनको भेज रहे हैं? देखिए, जमहूरी जो सेटअप्स होते हैं, चले ये जमहूरी हुकूमत ना भी सही, लेकिन जमहूरियत के नाम पे लाई तो गई है, और उनको निकालने का एक जमहूरी तरीक़ाकार ही होता है। अगर हम भी इमरान खान बन जाएं तो इमरान खान में और हमारे बीच में, नए और पुराने पाकिस्तान में, जो रिवायात का, अखलाकियात का जो फ़र्क है उसको रहना चाहिए। मैं समझती हूँ कि अवाम हमसे मायूस नहीं है, लेकिन अवाम को वो कहते हैं ना कि खुदा भी इस कौम की हालत नहीं बदलता, ना हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। तो अवाम को बाहर निकलना होगा, बताना होगा इस डमी वज़ीर आज़म को कि हमें इसके ये जो तकलीफ़ ये दे रहा है, जो जिस तरह से हमें सरेंडर कर दिया है इसने IMF के सामने, वो नाकाबिले बर्दाश्त है। हम तो अपनी कोशिश कर रहे हैं, आज भी PDM की मीटिंग हो रही है, और उसके अंदर सरबराही इजलास में जो भी फैसले होंगे वो शाम तक इंशाल्लाह आपके सामने भी आ जाएंगे। हम तो पहले भी लड़े हैं, जेलों में भी गए हैं, मारे भी खाई हैं, तमाम सोबतें भी भुगती हैं, हम तो कर ही रहे हैं। लेकिन अब अगला फ़र्ज़ जो है वो अवाम का है। अवाम को अब अपोजिशन के साथ शाना बशाना खड़ा होना होगा। और याद रखें कि इमरान खान साहब ने तो वैसे 500 बंदे मांगे थे शर्म खाने के लिए, उनको नहीं आ रही, लेकिन अवाम को बाहर निकलना होगा, और अपना हक अगर ना मिले तो फिर उसको छीन लेना चाहिए। बार बार आप वादे करते हैं लॉन्ग मार्च के एहतजाज के, लेकिन हर बार आप अपना लॉन्ग मार्च मुअत्तल कर देते हैं, मुलतवी करते हैं। क्या वजह है कि क्या आप इमरान खान को पूरा मौका दे रहे हैं खेलने का? इमरान खान को मौका दे के भी तो देख लिया ना भाई। एक तो ये जो बार बार कहा जाता है ना कि जी हम मौका देना चाहते हैं, या वो हमने कोशिश की कि ये वो सब कुछ हम ना करें जो ये हमारे दौरे हुकूमत में करता रहा। ये हमारे ख़िलाफ़ 1 साल में ही लश्कर लेके, कफन लेके अपने सियासी कज़नों के साथ ये निकल आए थे, और 126 दिन उन्होंने धरना दिया। और लेकिन हमने जितनी भी स्ट्रगल जमहूरी तौर पर, देखिए हमें तो उसने उलझाए रखा है हमेशा। जो बोलता है, जिसकी ज़बान बंदी करनी है उसको अंदर डाल दो, उसके ऊपर केस बनाओ, और वो आप देख चुके हैं। कभी FIA को इस्तेमाल किया जाता है, कभी NAB को इस्तेमाल किया जाता है, कभी बाकी इदारे इस्तेमाल किए जाते हैं, और लेकिन हर रात के बाद सुबह होनी होती है। सो अब तमाम चीज़ों के बाहर आने का और हक़ाइक़ के खुलने का वक्त है कि किस तरह से हमारे ख़िलाफ़ एक कैंपेन की गई, और मियाँ साहब को जो है वो जानबूझकर इमरान खान को लाने के लिए जो है वो सज़ा दिलवाई गई। सो इसका अब ज़ाहिर है कानून और अदालतें जो हैं उनको इसका फैसला करना। कि शहबाज शरीफ साहब जिस तरह सियासी बसीरत से काम ले रहे हैं, जो ही वो एक स्टेप आगे जाते हैं तो पीपल्स पार्टी को पता नहीं क्या हो जाता है। बिलावल साहब का बयान आ जाता है, या जो उनके जो छोटे मोटे तर्जुमान हैं वो शहबाज शरीफ को तनकीद करने का निशाना बनाना है। तो बिलावल साहब को क्या मशवरा देंगे कि शहबाज शरीफ साहब वाली महारत का इस्तेमाल करें बजाय इस तरह? मेरा ख्याल है बिलावल साहब के पास अपने वालिद साहब की काफ़ी महारत मौजूद है,
اور ان کو شہباز صاحب کے پاس جانے کی ضرورت نہیں. آصف زرداری صاحب کافی ہیں مہارت ان کو دینے کے لیے. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا ہمارا ہدف پی ٹی آئی ہے, ہمارا ہدف پیپلز پارٹی نہیں ہے. اور ان کو ضرورت ہے ریلیونٹ ہونے کی پنجاب کے اندر, ہمیں ان کو ریلیونٹ نہیں کرنا پنجاب کے اندر. اچھا وہ جو ویڈیو ٹیپ آئی ہے, چوہان یہ کہتے ہیں کہ اگر عظمیٰ بخاری چاہتے ہیں کہ میں جیل چلا جاتا ہوں, میں جیل چلا جاؤں گا. نہیں, وہ سسرال تھوڑی ہے جس میں آپ اپنی خواہش سے جائیں گے. اس میں تو بیٹے آپ کو جانا پڑے گا, جو کیا ہے اس کا جواب دینا پڑے گا. وہ کیس تو بنیں گے, اور جب وہ کیس بنیں گے تو میرا پیارا بھائی جیل بھی جائے گا, لیکن اس کو پہلے دن کھانا میں خود بھجواؤں, کھانا میں بھجواؤں. میڈم یہ بتائیں, یہ جو ایک ویڈیو آئی ہے, آڈیو, ابھی ویڈیو آنی ہے. سوری آڈیو آئی ہے, تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ یہ دیکھیے آپ نے وہ ٹھیک ہے, یہ جعلی ہے یا اصلی ہے؟ دیکھیں, پرابلم یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جس نے جعلی صادق اور امین بنایا, اب عمران خان اور اس کے سارے ترجمان مل کے اس کو جعلی صادق اور امین بنا رہے ہیں. سو یہ جو صادق اور امین کا جو یہ میوزیکل چیئر ہے نا, اس کو اس طرح سے نہ عمران خان کی صداقت اور امانت قابل قبول ہوئی پاکستان کی عوام کے لیے, ایون دنیا کے لیے بھی, کہ جس شخص نے 300 کنال کا بنی گالا جو ہے وہ تحفے میں لیا اپنی سابقہ اہلیہ سے, اور جس کی کوئی ذرائع آمدن نہیں ہے, وہ صادق اور امین ڈکلیئر ہوا. گو اس کے اوپر زکوٰۃ اور خیرات کھانے کے ابھی بھی الزامات موجود ہیں. اور اس وقت دوسری طرف ثاقب نثار صاحب بھاگتے کیوں ہیں؟ ان کو بڑا شوق تھا, اگر آپ کو یاد ہو کہ جب وہ سیٹ پہ تھے تو ان کو بڑا شوق تھا بڑی بڑی باتیں کرنے کا. اس کو پکڑ لو, اس کو یہ کر دو, وہ ایک, میں وہ بڑا لفظ نہیں بولنا چاہتی, لیکن تکبر اور غرور کی وہ سٹیج پہ تھے کہ جہاں ان کو کیڑے مکوڑے لوگ نظر آتے تھے. تو آج ثاقب نثار صاحب کے پاس صرف 2 آپشنز ہیں, یا تو وہ احمد نورانی صاحب کے خلاف کیس کر دیں اور ان کو جیل میں بھجوا دیں اگر وہ غلط کہہ رہے ہیں, اور اگر احمد نورانی صاحب جنہوں نے باقاعدہ اس کی فورنزک کرا کے جو ہے یہ آڈیو ریلیز کی ہے, اس کو جو ہے وہ کسی بھائی چینل کی فورنزک لیبارٹری میں نہیں, اس کو ایک ریپیوٹڈ فورنزک لیبارٹری سے جو ہے وہ ٹیسٹ کروایا گیا ہے. یا پھر جو ہے ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ یہ میں جواب نہیں دوں گا, میں عدالت نہیں جاؤں گا, یہ نہیں چلے گا. ثاقب نثار صاحب, یور ٹائم از اوور. اب آپ کو اپنے کیے ہوئے تمام اعمال کا جواب دینا ہے. ابھی جو آپ نے پبلک کے ساتھ کیا, جو پی کے ایل آئی کے ساتھ کیا, جو آپ نے پنجاب کے پروجیکٹس کے ساتھ کیا, ابھی وہ بہت بات کی بات ہے. ابھی پہلے جو آپ کے سیاسی مقاصد تھے جو آپ نے کیے, ابھی پہلے اس کا جواب لینا ہے. عظمت سندھ کے خواجہ سراؤ نے بڑی تعداد میں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے, اور یہ کہا ہے وہ بلاول کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں, جبکہ ہم نے ایک رپورٹ کی ہے جس میں پنجاب کے خواجہ سرا کہتے ہیں کہ اس ملک کی تقدیر میاں نواز شریف بھی بدل سکتا ہے, اگر وہ واپس نہ آئے تو ہم لندن پہنچیں گے انہیں پاکستان لانے کے لیے. تو کیا کہیں گے؟ اب تو خواجہ سرا بھی میدان میں آنا شروع ہو گیا ہے اپنے اپنے لیڈر. ظاہر ہے وہ پاکستان کے شہری ہیں, اور بالکل ان کا بھی پالیٹکس میں پاکستان کے سیاسی معاملات میں اتنا ہی رول ہے جتنا میرا آپ کا ہو سکتا ہے. اور بہت خوشی کی بات ہے, یہ خواجہ سرا بھی ہمارے بیچ میں سے ہیں, ہمارے جو ہے وہ کمیونٹی سے ہیں. سو اگر وہ پالیٹکس میں حصہ لیں, میری خواہش ہے کہ کبھی میں کسی خواجہ سرا کو پارلیمنٹ کے اندر بھی دیکھوں, اور وہ آئیں, وہ اپنا رول پلے کریں. جب وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں تو ان کو امیدوار بھی ہونا چاہیے. بخاری مسلم لیگ نون کی رہنما میڈیا سے گفتگو کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ نئے پاکستان میں قرضے کو پیکج کہا جاتا ہے. آئی ایم ایف کے پاس جانا نئی بات نہیں ہے, پہلے بھی حکومتیں آئی ایم ایف کے پاس گئی, لیکن اس حکومت نے آئی ایم ایف کے سامنے سرنڈر کر دیا.